नॉनफेक के मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, दुनिया की तारीख़ के औराक को पलटा जाए तो जो फ़ज़ीलत दर्जात और मुकाम रसूलुल्लाह और आले रसूल का है वो किसी और का नहीं। मगर फिर भी ये सब कुछ जानते हुए खुद को मुसलमान कहने वाले लोगों ने आले रसूल पर शदीद तरीन मुज़ालिम ढाए। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे करबला के वाक़या के बाद रसूलुल्लाह के घराने के साथ पेश आने वाले वाक़यात की, और साथ ही आपको बताएंगे इमाम हुसैन की बहन ज़ैनब कुबरा के उस खुतबा के बारे में कि जिसने दरबारे जदीद को झंझोड़ कर रख दिया था और जिसके बाद वहां मौजूद यहूदी और ईसाई भी यजीद के खिलाफ हो गए थे। दोस्तों, इससे पहले कि हम वीडियो में आगे बढ़ें, आपको मालूमात के लिए बता दें कि जनाब ज़ैनब का दरबारे जदीद में दिया गया यह खुतबा तमाम मोतबर इस्लामी किताबों में आज भी लफ्ज़ ब लफ्ज़ मौजूद है। करबला में जब जदीद ने इमाम हुसैन और आपके असहाब को बेरहमी से शहीद कर दिया तो उसके बाद यजीद ने खानदान रसूल को कैदी बनाकर अपने दरबार में पेश करने का हुक्म दिया। मुल्क शाम में रहने वाले सब लोगों को ये दिन ईद की तरह मनाने को कहा गया। दोस्तों, जब आले रसूल को कैद करके करबला से कूफा और कूफे से शाम लाया गया तो यजीद के दरबार में दाखिल होने से पहले ही उनको रोक दिया गया और तब तक आले मोहम्मद को दरबार के बाहर जंजीरों, बेड़ियों और गले में तोप डालकर रोके रखा गया जब तक दरबार में सारी सजावट और जश्न की तैयारियां पूरी नहीं हो गई। करबला का लूटा हुआ यह काफिला बिलाखिर दरबार जदीद में दाखिल हुआ, जहां 700 से ज्यादा कुर्सी नशीन बैठे हुए थे। शराबियों जवारियों की इस मजमा में जब रस्सियों से जकड़ी हुई रसूलुल्लाह की बेटियों को लाया गया तो पत्थरों और गर्म पानी फेंककर उनका इस्तकबाल किया गया। जिसको कुछ न मिला वो खाक फेंककर यजीद को खुश करने की कोशिश कर रहा था। जालिम और बदतरीन लोग कुर्सियों पर बराजमान थे। वहीं सैयदुश्शुहदा के मजलूम अहले खाना तपती हुई जमीन पर बालों से चेहरों को छुपाए हुए बैठे थे। दोस्तों, इसके बाद यजीद मालून के पास हजरत हुसैन का कटा हुआ सरे मुबारक तश्त में रख कर लाया गया और यजीद मालून हजरत हुसैन के दंदाने मुबारक पर एक छड़ी के जरिए बेहुरमती करने लगा। ये देखकर जनाब सजाद को जलाल आ गया और आपने अपने मुकाम से खड़े होकर यजीद की तरफ इशारा करते हुए खुतबा देना शुरू कर दिया। जब यजीद ने देखा तो उसने अपने सिपाहियों को जनाब सजाद को जबरदस्ती बैठाने का हुक्म दिया और इस तरह जनाब सजाद को उनके गले में पड़े तोप और जंजीरों में हाथ डालकर यजीद के सिपाहियों ने बैठने पर मजबूर कर दिया। ये देखकर इमाम हुसैन की बहन जनाब ज़ैनब कुबरा खड़ी हो गई और एक कसीर तादाद से बड़े दरबार में खुतबा देना शुरू किया। यजीद ने बीबी को भी अपने सिपाहियों से चुप कराने और बैठाने का हुक्म दिया। अब जो ही सिपाही आगे बढ़े, जनाब ज़ैनब ने हजरत अली करहमुल्लाह वजह के लहजे में कहा, ए यजीद, तू मुझे रोकेगा? क्या तू नहीं जानता कि मैं अली की बेटी हूँ? ये देखकर वहां मौजूद 700 कुर्सी नशीन लोगों ने जनाब ज़ैनब के खुतबा को जारी रखने के लिए यजीद को कहा और इस तरह बीबी ज़ैनब ने खुतबा देना शुरू किया। दोस्तों, हम आपके सामने उस खुतबा के कुछ जुमले रखेंगे कि जिसने जालिमों और शराबियों से बड़े उस दरबार के लोगों को भी पछताने और रोने पर मजबूर कर दिया। और यही वो खुतबा था कि जिसके बाद यजीद की खिलाफत में बगावत फूटना शुरू हो गई थी और मजबूरन यजीद को हर तरह के जुल्मों सितम करने के बाद एक तवील अरसे के बाद आले रसूल को रिहाई देनी पड़ी थी। जनाब ज़ैनब ने खुतबा देते अर्ज किया, तमाम तारीफें उस खुदा के लिए जो सारी कायनात का मालिक है और दरूदो सलाम हो रसूल और अहले बैत रसूल पर। उसके बाद बीबी ज़ैनब ने अर्ज किया, ए लोगों, मैं किसी बागी की नहीं, नवासा रसूल की बहन हूँ। मोहम्मद मुस्तफ़ा मेरे नाना हैं, अली मुर्तज़ा मेरे बाबा हैं और मैं फातिमा बिनते मोहम्मद की बेटी हूँ। ये सुनने पर पूरे दरबार में खामोशी सी छा गई। वो लोग जिनसे यजीद ने इस काफिले को बागियों का काफिला बताया था बड़ी हैरानी और परेशानी में पड़ गए और सबके कान बीबी ज़ैनब के अल्फाजों की तरफ टिक चुके थे। आपने फरमाया, ए यजीद, तूने जितना मकारो फरेब करना था कर लिया। अगर तुझ में हिम्मत है तो और मकारो फरेब कर ले। खुदा की कसम, हम अहले बैत का जिक्र पिटने वाला नहीं, मेरे जद्दे रसूल की वही यानी कुरान भी पिटने वाला नहीं। कितनी सच्चाई है खुदा वंदे आलम के उस इरशाद में कि आखिर जिन लोगों ने बुराइयां की थी उनका अंजाम भी बहुत बुरा हुआ।
اس لیے کہ انہوں نے اللہ کی نشانیوں کو جھٹلایا تھا اور ان کی ہنسی اڑاتے تھے۔ جو یزید تو نے زمین و آسمان کے تمام راستے ہم پر بند کر کے اور خاندان نبوت کو عام قیدیوں کی طرح دربار میں پیش کر کے یہ سمجھ لیا ہے کہ خدا کی بارگاہ میں جو ہمارا مقام تھا اس میں کوئی کمی آ گئی ہے اور تو کوئی بڑا عزت دار بن گیا ہے۔ کیا تو یہ سمجھ بیٹھا ہے کہ خالق کائنات نے بغیر کسی خطرے کے اطمینان سے اپنا حکم چلانے کا یہ موقع تمہیں دیا ہے؟ یزید ٹھہر اور انتظار کر اور ایک دو سانسیں اور لے لے، پھر دیکھ کیا ہوتا ہے۔ دراصل تو رب ذوالجلال کے اس فیصلے کو بلا بیٹھا ہے کہ کفر کی راہ اختیار کرنے والے یہ گمان نہ کریں کہ ہم جو انہیں مہلت دیے جاتے ہیں وہ ان کے حق میں کوئی بہتری ہے، بلکہ ہم تو انہیں اس لیے ڈیل دے رہے ہیں کہ خوب جی بڑھ کر گناہ سمیٹ لیں، اس کے بعد ان کے لیے سخت ذلت امیز سزا اور رسوا کرنے والا عذاب ہے۔ اے ہمارے آزاد کیے گئے غلاموں کے بیٹے، کیا یہی انصاف ہے؟ کیا اس کو عدل کہتے ہو کہ تیری تو عورتیں اور کنیزیں بھی پردے میں ہوں اور نبی زادیوں کی چادریں چھین کر انہیں بے پردہ سربراہانہ کر کے ایک شہر سے دوسرے شہر جگہ جگہ لے جایا جائے؟ ہاں یزید، تو نے ہمارا یہ حال کیا ہے۔ ہم بے وارثوں کا قافلہ جہاں جہاں پہنچتا ہے وہاں تماشائیوں کا ایک ہجوم لگ جاتا ہے۔ ہر قسم کے لوگ، ہر طرح کے آدمی راہ راہ منزل منزل دور اور نزدیک سے ہمیں دیکھنے کے لیے جمع ہو جاتے ہیں۔ اس کاروان کا نہ کوئی ساتھی ہے، نہ ہی حمایتی دوست، نہ ہی نگہبان، مگر اے یزید انتظار کر، تو نے خود ہی اپنی کھال نوچی ہے۔ جلد ہی وہ وقت آنے والا ہے کہ تجھے انتہائی ذلت کے عالم میں اللہ کے رسول کا سامنا کرنا پڑے گا۔ بی بی زینب نے اپنے اس طویل خطبے میں یزید اور اس کے پیادوں کی ساری اصلیت کھول کر رکھ دی۔ دوستو، یہ سن کر پورے دربار میں قہرام برپا ہو گیا، سب زاروں قطار رونے لگے۔ تاریخ نے یہاں تک لکھا کہ یزید کے ظالم سپاہیوں تک کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ جب بی بی زینب اپنا خطبہ دے چکی تو آپ نے اپنے بھتیجے اور امام حسین کے بیٹے جناب سجاد کو خطبہ دینے کے لیے کہا۔ اب دربار کی یہ حالت تھی کہ تمام لوگ یزید سے بدظن ہو چکے تھے، حالات بدل چکے تھے۔ اب یزید کی ہمت نہیں تھی کہ وہ امام سجاد کو لوگوں سے خطاب کرنے سے روک سکے، کیونکہ لوگوں کے سامنے یہ راز افشا ہو چکا تھا کہ یزید نے امام حسین کو ناحق قتل کیا۔ معزز دوستو، تاریخ میں ملتا ہے کہ جب امام سجاد کھڑے ہوئے تو لوگوں نے امام سے منبر پر آنے کا اصرار کیا، کیونکہ اب دربار میں موجود یہودی اور عیسائی تک بھی امام کا اور آل رسول کا مرتبہ سمجھ چکے تھے اور یہ بھی جان چکے تھے کہ یہ قیدی قافلہ حق پر ہے اور یزید باطل پر۔ یہ سب دیکھ کر یزید جٹپٹا کر ہڑبڑاہٹ میں بولا کہ میں نے حسین اور اصحاب حسین کا قتل نہیں کیا، ان کو تو عبید اللہ ابن زیاد، عمر سعد اور شمر نے قتل کیا ہے، اور اس سے اور بھی صاف ہو چکا تھا کہ امام حسین کو ناحق قتل کیا گیا۔ تاریخ کی کتابوں میں ملتا ہے کہ جب یزید کو اپنے ہی دربار میں ضلالت کا ڈر ستانے لگا تو اس نے امام زین العابدین کا خطبہ روکنے کے لیے مؤذن کو اذان کہنے کا حکم دیا۔ جیسے ہی اذان میں اشہد ان محمد الرسول اللہ کی صدا بلند ہوئی تو امام سجاد نے بلند آواز میں کہا، اے یزید بتا، اذان میں موجود یہ نام کس کے جد کا ہے، تمہارے یا ہمارے؟ معزز ناظرین، یزید کی یہ چال بھی اس کے گلے کا پھندا بن چکی تھی۔ وہ خاموش رہا، مگر اب مجمع بغاوت پر آ چکا تھا۔ ایک عیسائی اور ایک یہودی نے یزید سے کہا کہ یزید، تو نے اپنے نبی کی اولادوں کا یہ حشر کیا، ہم آج بھی جناب موسیٰ کی دور کی نسلوں کی تعظیم کرتے ہیں۔ یہ دیکھ کر یزید نے ان دونوں یہودیوں اور عیسائیوں کا بھی قتل کروا دیا اور اپنے ظلم و ستم سے شام کے لوگوں کو آخر کار خاموش کروا دیا۔ دوستو، حق کبھی چھپتا نہیں، اسے چھپانے کے لیے کتنے ہی ظلم کا ہی سہارا کیوں نہ یزید نے لیا ہو۔ آج 1400 سال بیت چکے ہیں، یزید تھا اور حسین ہے کی صدائیں دنیا کے کونے کونے میں بلند ہیں، اور خود یزید کے حمایت یافتہ لوگوں میں سے بھی کسی نے اپنی اولاد کا نام یزید نہ رکھا۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا، یزید تیرا تخت و تاج دو گھڑی کا تھا، ہے آج بھی دلوں پہ حکومت حسین کی۔